सबसे पहले नाजरीन, फीफा वर्ल्ड कप पूरी दुनिया की सबसे बड़ी खबर बनी है और पूरी दुनिया को जोड़ता है फुटबॉल। स्पेशली यूरोप में, गल्फ कंट्रीज में, अफ्रीका में, अमेरिका में, लैटिन अमेरिका में, कनाडा में, पूरी दुनिया में लोग बहुत फुटबॉल के साथ तो लोग बहुत जुड़े हुए हैं। जापान की भी टीम है और दुनिया के हर खित्ते में ये खेला जाता है फुटबॉल। शानदार गेम है, पाकिस्तान में लोगों ने बहुत बड़ी तादाद में देखा। तो फुटबॉल की दुनिया में 4 साल के बाद जो वर्ल्ड कप हुआ उसका चैंपियन अब स्पेन है। हालांकि ऐसा लग रहा था कि रेफरी भी साथ खेल रहे हैं मिलकर अर्जेंटीना के, और इससे पहले जैसे मिस्र को बाहर किया गया, कुछ और टीमों ने भी एतराज किया, लेकिन फाइनल में कमाल कर दिया और डिफेंस बड़ा शानदार था। स्पेन का फुटबॉल के बारे में आप लोग ज्यादा लोग इसकी टेक्निकलिटीज को नहीं जानते तो उसमें जाते भी नहीं है, लेकिन इस फुटबॉल में 2-3 चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट थी। एक तो इसराइल का जो वजीर आजम है नेतन्याहू, वो और डोनाल्ड ट्रंप ये सपोर्ट कर रहे थे मेसी की टीम को, और स्पेन आपको पता है कि वो फलस्तीन के लिए आवाज उठाता है बार बार। तो जितने मुसलमान ममालिक हैं उनकी ऑटोमेटिकली सपोर्ट स्पेन के साथ चली गई थी। पाकिस्तान में लगभग सारे पाकिस्तानी स्पेन को सपोर्ट कर रहे थे। यहां बर्तानिया में इंग्लैंड की टीम को लोग सपोर्ट करते थे। 2 टीमों को बहुत सपोर्ट मिल रही थी पहले, एक इंग्लैंड की टीम को और एक सपोर्ट मिल रही थी नॉर्वे की टीम को। लेकिन उसके बाद जब दोनों टीमें बाहर होगी तो सारी सपोर्ट चली गई स्पेन के साथ। तो स्पेन के जीतने की खुशियां पूरी दुनिया में मनाई गई हैं। खास तौर पे वो जो एक प्लेयर है वहां पे मुसलमान है, वो लड़का लामीन यमाल, उसके बारे में बड़ी कहानियां हैं कि वो छोटी उम्र का लड़का है, बड़ी जिम्मेदारी उसने उठाई है और अपनी टीम के लिए बड़ा परफॉर्म किया उसने। उसका एक छोटा सा भाई भी है, वो घूमता रहता है वहां ग्राउंड के अंदर, छोटा सा है वो, खुद लड़का बहुत यंग है अभी। तो स्पेन को मुबारकबाद, और पाकिस्तानियों ने पूरा सपोर्ट किया स्पेन को। उसकी वजह मैं आपको बताता हूं, क्योंकि पाकिस्तानियों को लगता था कि मेसी और उसकी टीम जो है वो इसराइल की सपोर्ट है उनको। तो आप देख लें, इसराइल की मुखालफत में पाकिस्तानी किसी को भी सपोर्ट करते हैं, और फलस्तीन की हमायत क्योंकि करता है स्पेन, तो इसलिए पाकिस्तानी उसके साथ अपनी सपोर्ट लेकर गए। पाकिस्तानियों ने ऐसे सेलिब्रेट किया, इस्लामाबाद में एक बड़ी स्क्रीन लगी हुई थी, जैसे अपनी टीम को कोई पुश कर रहा होता है, अपनी टीम को कोई बकअप कर रहा होता है कि ठीक है हम आपके साथ हैं, हम सपोर्ट दे रहे हैं। तो लोग दुआएं भी मांग रहे थे स्पेन के लिए। तो बड़ा सख्त मुकाबला था। एक्स्ट्रा टाइम में जाके स्पेन ने एक गोल किया और फिर स्पेन ये मैच जीत गया। अब ये पाकिस्तानी हुक्मरानों के लिए एक बात सीखने की है इसमें कि आप कुछ भी ऐसा करेंगे ना जिसमें इसराइल की थोड़ी सी भी सपोर्ट या हमायत हो जाएगी, तो ये आपको इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। आप देखें, हालांकि मेसी बहुत बड़ा प्लेयर है, लेकिन सारे सपोर्ट नहीं कर रहे उसको पाकिस्तान में। उसकी वजह क्या है? वजह यही है कि उसको सपोर्ट कहीं और से मिल रही है। तो ये इतनी ज्यादा पाकिस्तानियों को एक बदएतमादी है और एक पाकिस्तानियों के दिल के अंदर एक गिला शिकवा है, और वो जायज है। जो कुछ गजा में हुआ उसकी वजह से पूरी दुनिया में ये है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, यूरोप में भी है, गल्फ में भी है, लगातार वो जुल्म, वो सिलसिला चल रहा है। तो बोर्ड ऑफ नेतन्याहू में जब पाकिस्तान शामिल हुआ तो उसके जो असरात हैं वो इलेक्शन में जब वोट पड़ेंगे तब शहबाज शरीफ को पता चलेगा कि बोर्ड ऑफ नेतन्याहू या बोर्ड ऑफ पीस जिसे कहते हैं उसके अंदर शामिल होने की क्या कीमत चुकानी पड़ेगी। बहरहाल ये तो जनाब था वर्ल्ड कप का मरहला, और वर्ल्ड कप खत्म हो गया। फीफा वर्ल्ड कप दुनिया ने देखा, ये अमेरिका के अंदर था। पहली दफा वर्ल्ड कप में हमने बहुत सारी रोंदी भी देखी, बेईमानी भी देखी, फिर हमने ये भी देखा कि डोनाल्ड ट्रंप के कहने के ऊपर एक रेड कार्ड भी वापस हो गया। ये भी तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ, लेकिन यहां पे हमने बहुत कुछ ऐसा होता हुआ देखा। बिलाखिर इसका फैसला हो गया और फैसले से दुनिया खुश है। जो टीम जीती, दुनिया की बहुत बड़ी तादाद उसी टीम को सपोर्ट कर रही थी। अब नाज़रीन, आज पाकिस्तान की सूरत हाल में तो सबसे पहले मैं आपको कश्मीर लेकर चलता हूं। मैंने आपको अपने पिछले वीलॉग में एक ब्रेकिंग न्यूज दी थी कि कश्मीर में मामला तय हो रहे हैं। तो इस वक्त जो मेरी इंफॉर्मेशन है उसके मुताबिक, जो मेरा सोर्स मुझे बता रहे हैं, वो ये बता रहे हैं कि इस वक्त ड्राफ्टिंग हो रही है, कि जो मुआहदा इस वक्त मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के लोग और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के लोग जो मुआहदा तैयार कर रहे हैं उसकी ड्राफ्टिंग हो रही है। आखिरी वक्त में फटा इस बात पे पड़ा हुआ था कि 6 सीटें कम करने पे आमादा हो चुके हैं मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के लोग, जबकि जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने कहा नहीं जी 4 मैक्सिमम आप रख लें, लेकिन उनके लिए भी कुछ शराइत हैं। अब ये चीजें शायद हल हो जाएंगी, और अगर ये मुआहदा हो जाता है तो कश्मीरियों की बहुत बड़ी कामयाबी है। 3 चीजों पर नजर रखनी पड़ेगी अगर ये मुआहदा होता है तो। नंबर 1, इलेक्शन की तारीख कहां तक जाती है, और जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी अपने जो हमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं उनको मैदान में उतारती है या नहीं उतारती, क्योंकि बहुत सारे जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के लोग हैं जो उनके बड़े वफादार हैं और कश्मीरियों के लिए उन्होंने बड़ी कोशिश की, बड़ी जिद्दोजहद की है। उन लोगों ने कागजात नामजदगी जमा भी करवाए हैं, उनके कागजात नामजदगी जो है मंजूर भी हो गए। तो ये उनके पास एक मार्जिन है कि वो इलेक्शन लड़ सकते हैं। तो इस वक्त जो है वो इलेक्शन की तारीख का मामला है, और दूसरा जो है वो महाजरीन वाली नशिस्तें, उनका मामला है कि वो कितनी बचती हैं, बाकी 4 या 6
یا زیرو, یہ کیا ہوتا ہے اس کے بارے میں جو ہے وہ دوسری آپشن یہ ہے. اور تیسری جو سب سے امپورٹنٹ ایک چیز ہوگی وہ جو کالعدم قرار دیا گیا جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو, وہ فیصلہ واپس ہونا, مقدمات کا واپس ہونا, جو لوگ گرفتار کیے گئے ہیں ان کو چھوڑنا, فورتھ شیڈول سے نام نکالنا, یعنی جو کچھ بھی ان کے ساتھ ظلم زیادتی کی گئی ہے اس کو ختم کرنا, یہ بہت امپورٹنٹ ہوگا. تو ان تین چیزوں سے یہ فیصلہ ہو جائے گا, اور اگر یہ فیصلہ ہو جاتا ہے تو سب کے لیے ون ون سچویشن ہے کہ آزاد کشمیر ایک الیکشن کی طرف چلا جائے گا. لیکن یاد رکھیے گا, آزاد کشمیر میں الیکشن میں دھاندلا کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا جتنا ماضی میں ہوا کرتا تھا, کیونکہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ یہاں پہ جیسے ہی فارم 47 جاری کرے گی نا, ویسے ہی عوام نکل کر سڑکوں میں بیٹھ جائے گی. پھر انہوں نے یہ بتا بھی دیا کہ جب ہم بیٹھ جاتے ہیں پھر ہم اٹھتے نہیں اپنا حق لیے بغیر. تو یہ اب بتایا جا رہا ہے کہ اگلے 24 گھنٹوں میں 48 گھنٹوں میں کوئی نہ کوئی ایسی بڑی ڈیولپمنٹ آ سکتی ہے اگر کسی نے بہت اوپر سے کوئی رکاوٹ نہ ڈالی تو. اور یاد رکھیے گا, یہ مذاکرات پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ اور جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے بیچ میں ہوئے. سہولت کاری ادا کی کچھ پاکستان کے باہر سے آنے والے لوگوں نے, اوورسیز نے, لیکن فیس سیونگ کے طور پہ اس میں کچھ سیاستدان ضرور ڈالے جائیں گے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے, کیونکہ وہ اپنے اوپر ان چیزوں کا بوجھ نارملی نہیں لیتے. ناظرین, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیا کچھ ہوا آزاد کشمیر میں. اس کی ایک چھوٹی سی میں آپ کو مثال دیتا ہوں. ایک کہانی ہے دو بھائیوں کی. رابلہ کوٹ میں جب فائرنگ ہوئی, گولی چلی اور بہت برے حالات ہوئے, اس وقت ایک نوجوان ہے, اسے گولی لگ گئی. اس کا بھائی رکشہ ڈرائیور ہے. مجھے ان دونوں کا نام بھی پتا ہے, زیادہ میں ڈیٹیل میں جاؤں گا تو پرابلم بھی ہو جاتی ہے, لیکن میں آپ کو بات بتا دیتا ہوں کہ ایکچولی ہوا کیا. اور وہ بیچارے ابھی بھی وہاں راولپنڈی میں بند ہیں, اڈیالہ جیل میں. ایک نوجوان ہے, اسے گولی لگ گئی اور گولی اس کی باڈی کو کراس کر گئی, دھڑ پہ اس کی گولی لگی اور گولی کراس کر گئی. تو انہوں نے کہا جی اس کو فوری طور پہ آپ یہاں سے شفٹ کریں کسی بڑے اسپتال میں. تو آزاد کشمیر سے اس کا بھائی اس کو لے کر یہاں اسلام آباد راولپنڈی میں آ گیا اور ایک سرکاری اسپتال کے اندر اس کا علاج شروع کروایا. وہاں پہ جناب علی پولیس آتی ہے اور آ کر ان دونوں بھائیوں کو گرفتار کر لیتی ہے. ایک بھائی زخمی ہے, دوسرا بھائی جو رکشہ ڈرائیور ہے وہ اپنے بھائی کے ساتھ آیا اور اس کا کوئی تعلق نہیں کسی چیز سے. دونوں کو گرفتار کر لیا گیا. 17-18 دن ہو گئے. ایک بھائی جو ہے وہ جیل کے اندر بند ہے اور اس کو شناخت پریڈ میں ڈالا گیا کہ جناب شناخت پریڈ ہم کریں گے تو ہمیں پتا چلے گا کہ تم کس جرم میں ملوث ہو. جب 17 دن کے بعد اس کی شناخت پریڈ کروائی گئی تو پتا چلا اس کو ڈال دیا 26 نومبر 2024 کے مقدمے میں. نہ اس کا کوئی تعلق, نہ وہ کبھی اس دن اسلام آباد آیا. وہ آزاد کشمیر کا رہنے والا, اس کو اٹھا کر 2 سال پرانے ایک مقدمے کے اندر ڈال دیا. 1.5-2 سال ہو گئے ہیں. اس مقدمے میں اس کو ڈال دیا ایک بھائی کو, اور دوسرا بھائی ابھی بھی جیل میں قید ہے اور اسپتال میں اس کا علاج ہو رہا ہے. یہ اس لیول کا ظلم پاکستان کے اندر کیا گیا کشمیریوں کے ساتھ. وہ بیچارے علاج کروانے کے لیے آئے تھے, انہیں گولی ماری تھی, سرکاری گولی لگی ہوئی تھی. تو اب جب تک وہ ذرا سیٹ نہیں ہو جاتے تب تک ان کے اوپر دباؤ ڈالا جائے گا. اس مقدمے کے اندر انہیں دبا کے اس بات پہ قائل کیا جائے گا کہ کسی بھی صورت میں تم نے ہمارے خلاف کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دینا, کوئی بیان نہیں دینا, لہذا چپ کر کے واپس جاؤ. اور اب دونوں بھائیوں کی گرفتاری ڈالی ہوئی ہے. ایک کو اٹھا کے 26 نومبر 2024 کے مقدمے میں ڈال دیا ہے اور اس کی شناخت پریڈ بھی کروا دی ہے, اور دوسرا جو ہے اس کے بارے میں ابھی کوئی انفارمیشن نہیں ہے, لیکن وہ اس کو گولی لگی ہوئی ہے, وہ زخمی ہے. یہ ناظرین یہ ایک کہانی ہے صرف. تو ایسی بہت ساری کہانیاں ہیں جو آپ کو وہاں سننے کو ملتی ہیں. ناظرین, مولانا اور طاہر اشرفی ان دونوں نے ایک دوسرے کے کپڑے اتارنے کے چکر میں اسٹیبلشمنٹ کو ننگا کر دیا. پہلے آپ دیکھیں, انہوں نے ایک پول کھولا ایک دوسرے کا. ذرا یہ پول آپ سنیں, آپ کو بڑی حیرت ہوگی. اور میں آپ کو ایک ایسا پہلو اور ایک ایسی چیز بتاؤں گا کہ آپ سر پکڑ کے بیٹھ جائیں گے کہ یہ مولوی ہمیں بیوقوف سمجھتے ہیں. پہلے آپ سنیں کہ مولانا فضل الرحمان نے جو وکلا کا کنونشن ہے اس میں کھڑے ہو کر طاہر اشرفی کے بارے میں کیا کہا, یہ ذرا آپ سنیے. اور ایک مولوی صاحب اگلے دن رات کو ایک کھانے پر میرے ساتھ بیٹھا ہے, مجھے مبارکباد بھی دے رہا ہے جلسے کی, اور اگلے دن رو رہا ہے. مولانا صاحب نے رو کے بھی دکھایا تھوڑا سا نا, ایکٹنگ کر کے. تو یہ طاہر اشرفی کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ وہ آیا میرے پاس اور مجھے جلسے کی مبارکباد دے رہا تھا, اور اگلے دن ٹی وی پہ دیکھا تو وہ رو رہا تھا. یہ کیا ڈرامہ ہے؟ اچھا, طاہر اشرفی کا ذرا جواب سن لیتے ہیں, پھر میں آپ کو بتاتا ہوں بڑی مزے کی کہانی کہ یہ دونوں مولوی ایک دوسرے کے کپڑے اتارنے کے چکر میں پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو ننگا کر گئے. یہ ذرا آپ سنیے, طاہر اشرفی صاحب مولانا کو جواب دے رہے ہیں. آپ نے جلسے کے حوالے سے بات ہوئی تو دونوں باتیں آپ کو بتانی چاہیے تھی. جہاں میں نے آپ سے یہ کہا کہ بہت اچھا جلسہ آپ نے کیا, وہاں میں نے آپ سے یہ کہا کہ کچھ جملے کچھ چیزیں آپ نے سخت کہی. وہ کہتے ہیں جی میں نے آپ کے جلسے کی تعریف ضرور کی تھی, لیکن میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ کچھ چیزیں اور کچھ جملے آپ نے سخت کہے ہیں.
یہ انہوں نے اعتراض وہاں پہ فضل الرحمان صاحب کے منہ پہ کر دیا تھا. اب میرا ایک سادہ سا آپ سے سوال ہے, آپ کا کوئی جاننے والا ہے, آپ اس کے اندر کوئی برائی دیکھتے ہیں اور آپ اسے وہاں پہ بتاتے ہیں کہ جناب یہ تو چیز آپ کی بہت اچھی, کپڑے آپ نے بہت اچھے پہنے لیکن کھانا آپ نے ٹھیک طریقے سے نہیں کھایا, یا فلانی چیز تو آپ نے بہت اچھی کی ہے لیکن یہ والا کام آپ نے غلط کیا ہے. تو آپ نے اپنے دوست کو, اپنے جاننے والوں کو, یا جس کے ساتھ آپ کا اچھا تعلق ہے, آپ نے اس کو بتا دیا کہ جناب یہ چیز مجھے لگا کہ آپ کی ٹھیک ہونی چاہیے تھی, یہ چیز آپ کی بہت اچھی تھی, یہ چیز آپ کی بری تھی. اتنا ہی کریں گے نا آپ, یا اس کے بعد آپ جائیں گے اور جا کر ٹی وی چینل کے اوپر بیٹھ کے آپ ایک پریس کانفرنس کریں گے اور اس میں رونا شروع ہو جائیں گے کہ جناب وہ آپ نے بہت برا کیا. جب آپ مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملے اور آپ نے انہیں بتا دیا کہ یہ چیز آپ نے ٹھیک نہیں کی, تو اس کے بعد پھر آپ کو ٹی وی پہ بیٹھ کے آپ کس کو ثابت کر رہے تھے کہ جناب میں آپ کا وفادار ہوں, جناب میں آپ کا پالتو ہوں, جیسے آپ کہیں گے میں ویسے ہی کروں گا, جیسے آپ نے مجھے پالا پوسا بڑا کیا تو میں آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہوں. اور آپ اسی مولانا جس کے ساتھ آپ بیٹھ کے آئے, جس کو آپ تعریف کر کے آئے, جس کو آپ کے بقول آپ نے کہا بھی کہ سخت آپ نے کچھ باتیں کی ہیں, تو وہ آپ آگے پریس کانفرنس میں آپ بتائیں گے. یعنی آپ کا ایک دوست ہے, آپ اسے ملتے ہیں, اسے کہتے ہیں یار اپنی یہ چیز ٹھیک کر لے, تو یہ آپ دو دوستوں کی بات ہے نا. پھر آپ جاتے ہیں پریس کانفرنس کر کے وہاں پہ بھی وہ بات آپ کرتے ہیں, تو اس کا مطلب ہے آپ کا موٹو کچھ اور ہے. اب ان دونوں نے ایک دوسرے کے کپڑے کیسے اتارے؟ فضل الرحمان صاحب نے طاہر اشرفی صاحب کو کہا کہ آپ تو میرے پاس آئے تھے, میری تعریفیں کر رہے تھے, پھر ادھر چلے گئے. طاہر اشرفی نے آگے سے کہا میں وہ بھی بتاؤں, وہ جو آپ مجھے کہہ رہے تھے کسی کو پیغام بھیجنا ہے. اندازہ کریں, یہ مولانا صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ جب رجیم چینج آپریشن ہو رہا تھا, جب عمران خان کی حکومت گرائی جا رہی تھی, تو اس وقت تو آپ کو یہ فوج بہت اچھی لگ رہی تھی. تو طاہر اشرفی نے یہ بات کنفرم کر دی کہ رجیم چینج آپریشن جب ہوا, جب عمران خان کی حکومت گرائی گئی, تو وہ فوج گرا رہی تھی. اسی لیے فضل الرحمان کو اس وقت فوج اچھی لگ رہی تھی, اور آج فوج فضل الرحمان کو اچھی نہیں لگ رہی, اور فضل الرحمان طاہر اشرفی کے ذریعے سے فوج کو کوئی پیغام بھی بھیجنا چاہتے ہیں. اور الیکشن سے 3 دن پہلے بھی فضل الرحمان نے کچھ ایسا کیا جو طاہر اشرفی کو پتا ہے. یعنی اب ہوا یہ کہ فضل الرحمان کو گندا کرنے کے چکر میں طاہر اشرفی نے اپنے مالکوں کے کپڑے اتار دیے, ان کے بارے میں بتا دیا جناب کہ ان کے یہ حالات ہیں, اور فوج جو ہے وہ سیاست میں کتنی مداخلت کرتی ہے. فضل الرحمان صاحب خود سے بتا رہے ہیں, انہوں نے کہا جناب مجھے تو فوج نے کہا تھا, مجھے تو انہوں نے کہا تھا اسٹیبلشمنٹ نے کہ ہم حکومت گرا دیتے ہیں, خیبر پختونخوا کی, اور آپ کو حکومت بنا دیتے ہیں, بندے توڑ کے آپ کو دے دیتے ہیں, تو میں نے انکار کر دیا تھا. فضل الرحمان صاحب نے انکار نہیں کیا تھا, فضل الرحمان صاحب کی دال گلی نہیں. اگر فضل الرحمان صاحب نے انکار کیا ہوتا نا, تو کم سے کم فضل الرحمان صاحب پشاور ہائی کورٹ میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے الیکشن کو رکوانے کے لیے رجوع نہ کرتے. فضل الرحمان صاحب نے باقاعدہ پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا سہیل آفریدی کے وزیر اعلیٰ بننے کے پروسیس کو رکوانے کے لیے. یہ انہوں نے کیوں کیا تھا؟ یہ انہوں نے اسی لیے کیا تھا تاکہ وہ اپنا وزیر اعلیٰ بنا سکے. لیکن پھر دال گلی نہیں. جب دال گلی نہیں تو انگور کھٹے ہیں, وہ لومڑی چھلانگیں مارتی ہے نا بار بار انگور کی بیل پہ, جب وہ ہاتھ میں نہیں آتی نا کہتی ہے کھٹے ہیں انگور, میرے ہاتھ نہیں آئے نا تو میں ذہن بنا لیتی ہوں کھٹے ہیں. تو فضل الرحمان صاحب نے کہا انگور کھٹے ہیں, بھئی میں اس گھوڑے پہ بیٹھتا ہی نہیں جس کی لگامیں میرے کنٹرول میں نہ ہو, اور میں نہیں یہ کروں گا, آپ مجھے بندے توڑ کے دیں گے تو میں ایسا نہیں کروں گا. یہ اصول انہیں تب یاد آیا جب انہیں پتا چلا کہ ہم اصول توڑ کے بھی حکومت نہیں بنا پا رہے. تو فضل الرحمان صاحب تو گئے تھے کورٹ میں اس الیکشن کو رکوانے کے لیے. تو ایک یہ چیز اپنے ذہن میں رکھیں, جب عثمان چودھری صاحب ہیں ایک جرنلسٹ, فضل الرحمان صاحب جب وہاں سے نکلے تو انہوں نے ایک سوال کیا, اور فضل الرحمان صاحب کا سارا بیانیہ جتنا انہوں نے گھڑ کے بنایا تھا نا, وہ ایک سوال کے اندر واڑ دیا انہوں نے. عثمان چودھری نے ایک ہی سوال کیا, اس نے کہا جناب جو مخصوص نشستیں آپ نے مال غنیمت کے طور پہ لی ہوئی ہیں وہ آپ کب چھوڑیں گے؟ فضل الرحمان صاحب کا منہ بن گیا. اب انہیں سمجھ ہی نہ آئے, کبھی وہ ادھر دیکھیں, کبھی وہ بیچارے عجیب وہ کپکپاہٹ میں چلے گئے کہ میں جواب کیا دوں اس بات کا. میں نے چوری کر کے پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستیں لی ہوئی ہیں عدالت کے ساتھ مل کر 2 نمبری کر کے, میں اب الیکشن پہ تنقید کر رہا ہوں تو میں کس منہ سے کر رہا ہوں؟ یہ سوال میرے سے کیا کر لیا؟ تو وہاں تو 7 لوگ موجود تھے, انہوں نے کہا جی یہ کیا سوال ہوا, ہم کیوں چھوڑے سیٹیں؟ تو فضل الرحمان صاحب کو انہوں نے پتلی گلی سے نکالا وہاں سے. تو عثمان چودھری صاحب کو شاباش ہے کہ انہوں نے بہت ٹیکنیکل سوال بڑے موقع پہ فضل الرحمان صاحب سے کیا جس کا ان کے پاس جواب نہیں تھا. بہرحال اسٹیبلشمنٹ پہ تھوڑی سی ڈوز اپنی فضل الرحمان صاحب نے تیز کی ہے, اور کچھ سٹیٹمنٹ مزید بھی فضل الرحمان صاحب نے دی ہے. مثال کے طور پہ انہوں نے کہا کہ میں نے کوئی غلط بات نہیں کی ہے, میں آپ کی پالیسیوں سے اختلاف کر رہا ہوں تو آپ میرے بیان کی خود سے تشریح کر رہے ہیں. یعنی فضل الرحمان سرنڈر نہیں کرے گا, میرے ماں باپ نے مجھے سرنڈر ہونا سکھایا ہی نہیں. فضل الرحمان صاحب نے بڑے سخت الفاظ بولنا شروع کر دیے. پھر فضل الرحمان صاحب یہ میں کیوں معافی مانگوں, تم معافی مانگو, یہ بھی کہا فضل الرحمان صاحب نے.
ये तो इमरान खान साहब का जुमला है ना। फजल रहमान साहब वही सारी चीजें करने की कोशिश कर रहे हैं जो इमरान खान साहब ने की थी, लेकिन फजल रहमान साहब को आग का दरिया अबूर करना पड़ेगा। ये उंगली कटा के शहीद नहीं बन सकते। यानी ऐसा नहीं होगा कि फजल रहमान साहब की एक उंगली कटी हुई है और वो कह रहे हैं देखो मेरा नाम शहीदों में लिख दो, नहीं होगा। वो पीटीआई ने बहुत मार खाई है। फजल रहमान साहब को अपना पूरा खानदान जेलों में भरवाना पड़ेगा, अपने घरों की जो खवातीन है उन तक को जेलों के अंदर भरवाना पड़ेगा, अपने जो पूरी पार्टी है उसको कलदम करवाना पड़ेगा, अपने हजारों कारकुनों को जेलों में भरवाना पड़ेगा, बहुत सारे कारकुनों का खुदा ना खास्ता कत्ल हो जाएगा और फिर इनकी पार्टी का इंतखाबी निशान भी ले लिया जाएगा, जबरी तौर पर गुमशुदा किया जाएगा इनकी पार्टी के बहुत सारे लोगों को, फजल रहमान साहब को और इन सब लोगों को टॉर्चर किया जाएगा, फजल रहमान साहब पे गोलियां चलेंगी, उसके बाद इनकी टूटी हुई टांग का मजाक उड़ाया जाए और फिर इनके भाइयों को भी निशाने इबरत बनाया जाए, इनके ऊपर 300 मुकदमा चोरी डकैती समेत हर चीज के डाल दिए जाएंगे और उसके बाद इनके लोगों से जबरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी करवाई जाए। ये सारा कुछ करने के बाद फिर चादर और चार दीवारी के तकद्दुस को पामाल करने का एक सिलसिला शुरू किया जाए और जुल्म के पहाड़ तोड़े जाएं, खवातीन के ऊपर भी, मर्द हजरात के ऊपर भी। फिर 3-4 साल ये रगड़ा लगाया जाए और उसके बाद इनको इस बीच में कोई जलसा ना करने दिया जाए, इनके झंडे पूरे पाकिस्तान से उतार दिए जाए, किसी जगह पे ये दिखाई ना दें, फजल रहमान साहब की तस्वीर पे पाबंदी लग जाए, इनका नाम लेने पर पाबंदी लग जाए। ये सारी चीजें होंगी ना तो लोग शायद सोचना शुरू करें कि फजल रहमान साहब एक्चुअली अब एस्टेब्लिशमेंट के लिए खतरा बन गए हैं या उनके साथ लड़ने वाले हैं। इससे पहले तो लोग ये नहीं सोचते, लोग यही सोच रहे हैं, यही समझ रहे हैं कि नूरा कुश्ती है, इसके अंदर कोई हकीकत नहीं है। देखें ना अभी तक फजल रहमान साहब को जो नोटिस आना था वो कहां है? इमरान खान की बहन को तो नोटिस आ गया, फजल रहमान को अभी तक नोटिस क्यों नहीं आया? सवाल यह है। फिर फजल रहमान साहब ने दोबारा से कुछ चीजें उठाई। उन्होंने कहा जी कारगिल के शोहदा, आप कहते हैं मैंने शोहदा का मजाक उड़ाया या उनकी तौहीन की है। कारगिल के शोहदा की लाशें आप नहीं उठा रहे थे, सैकड़ों लाशें वहां पे पड़ी हुई थी, आप उठा नहीं रहे थे। इंडिया ने खुद आपको कहा कि कर्नल शेर की आप लाश लेकर चले जाए, मैयत वहां पे दफनाए पाकिस्तान में। फिर उन्होंने वहां पे अमानतन आपके फौजी दफनाए जिनकी तादाद सैकड़ों में है, ये फजल रहमान ने कहा। फिर लश्कर बनाने की उन्होंने मुखालफत की। जब हमारी सूबाई हुकूमत कहती है कि हम पुलिस के जरिए कर सकते हैं, हमारी इस्तेदाद में इजाफा किया जाए, तो आप मेरे लोगों को क्यों कहते हैं कि वो बंदूकें उठा के आपस में लड़ें या वो लश्कर बनाएं और बन के मुकाबला करें और जाकर लड़ें? ये तो सरकार का काम है। फिर उन्होंने कहा ये हुकूमत चोरी करने का मुझे मशवरा दिया, तो ये भी बताया ना कि वो कौन सा फौजी ऑफिसर था जो मौलाना फजल रहमान के पास आया और उसने आकर कहा कि फजल रहमान साहब हम खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत चोरी करके आपको दे देते हैं, बंदे तोड़ के आपको दे देते हैं। फजल रहमान साहब उसका नाम ले, उसके ऊपर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। वो अपने हलफ की खिलाफ वर्जी कर रहा है, वो आइन और कानून के खिलाफ जा रहा है, उस ऑफिसर का नाम फजल रहमान साहब को बताना चाहिए। फिर उन्होंने कहा माफी तुम मांगो, मैं क्यों मांगू माफी? और वो महकमा, उसके अंदर जो लोग बैठे हुए, पूरा डिपार्टमेंट जो मेरे खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, वो माफी मांगे। फिर जो फजल रहमान पे तनकीद माजी में होती रही है, उन्होंने उसका जवाब भी दिया। नाजरीन, दूसरा अब अलीमा खानम साहबा की खबर है आखिर में। वो तो जिस तरह निकली हैं और जैसे लोग उनका इस्तकबाल कर रहे हैं, लोगों ने जो बुनेर के मनाजिर मैंने देखे, जो मालाकंड के मनाजिर मैंने देखे, लोग तो ऐसा लगता है कि इंतजार कर रहे थे कि वो हमें लीड करे। बड़ी तादाद में लोग निकलकर सड़कों पर आए और अभी कोई अनाउंसमेंट नहीं है, अभी कोई अगला मरहला नहीं आया, लेकिन बड़ी तादाद में लोग निकले इमरान खान की बहन के लिए और इमरान खान के लिए कि हम इमरान खान को आजाद देखना चाहते हैं। अब अलीमा खानम ने कहा कि अब हम अडियाला की तरफ जाएंगे, डी चौक नहीं जाएंगे। दूसरा उन्होंने यह कहा कि अगर हमें नहीं जाने देंगे तो हम पूरा खैबर पख्तूनख्वा बंद कर देंगे। और मैं आपको सीरियसली बताऊं, कश्मीर में कश्मीरियों ने जो नथ डाली है ना मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को, वो उन्होंने ताकत का मुकाबला ताकत से किया। ताकत जो है ना, ये लॉजिक को नहीं समझती। जब आप अवामी ताकत लेकर आएंगे तब इन्हें समझ आएगी कि अवामी ताकत का इनका मुकाबला अब करना है। तो ताकत को आप ताकत से कंट्रोल कर सकते हैं और अवामी ताकत से बड़ी ताकत कोई और होती नहीं है। तो अगर खैबर पख्तूनख्वा के लोग लाखों की तादाद में निकल के सब कुछ बंद कर दें तो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को फिर घुटनों पे आना पड़ेगा। यह हकीकत है, इससे आप भाग नहीं सकते। अब जो मर्जी कर लें, ये करना ही पड़ेगा और ये उन लोगों को करना पड़ेगा जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। यानी अलीमा खानम को मैं देख रहा हूं ना जोर लगाते हुए, तो मुझे उन लोगों पे अजीब सी कैफियत एक आती है कि वो जो वोट लेकर बैठे हुए इमरान खान के नाम के ऊपर, वो सारे किधर गए? जिन्हें लाखों वोट पड़े हैं वो किधर गए? जो वजारतों में है वो